मजहबी सुकून हमें नहीं मिल रहा है। जी। तो हम क्या करेंगे, क्या तदाबीर या क्या जो है क्या है वजूहात हैं कि हम एक सही पीसफुल अमन माहौल में हम इबादत अपनी जारी रख सकें। और दस्तूर हमारा क्या कहता है, हिंदुस्तानी जो आइन है उसके तनाजुर में उसका हम तहफ़्फ़ुज़ कैसा करें और इबादत को किस तरह से हम जो है क्या है जारी और सारी रखें। मेहरबानी फरमा दे। बहुत शुक्रिया नाजिम साहब, आपने निज़ामाबाद से कॉल किया हमें। मदनी साहब भाई ने कॉल किया था यही कि हमारी मसाजिद या इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ कहाँ तक मुमकिन है और दस्तूर हिंद इसकी क्या इजाज़त देता है और किस तरह से इंसानों के दिलों में तक़द्दुस पैदा हो, एहतराम पैदा हो, वो क्या चीज़ है जो इस तरह की चीज़ें पैदा कर सकती है जो कि सुकून, और आज के हालात में सुकून गारत हो चुका है, हत्ता कि इबादत गाहों में भी अबतर हालात पैदा हो गए हैं, तो इनको कैसे दूर किया जा सकता है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी भाई ने सवाल किया है कि किस तरीके से इबादत गाह का यानी मस्जिदों का किस तरीके से हम तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। इसका जवाब है सूरे मायदा सूरा नंबर 5 के आयत नंबर 67 में कि अगर तुम इस पैगाम को जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नाजिल हुआ है, अगर तुम इसको सही तरीके से पेश कर दो तो सामने वाले खुद ब खुद आपके बारे में जो गलत फहम मुब्तला है उनको सही इस्लाम क्या है जब पता चल जाएगा तो सारे के सारे लोग ना सिर्फ ये कि हमले से बाद आ जाएंगे बल्कि वो लोग खुद इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के आगे बढ़ेंगे अगर लोगों को सही पैगाम क्या है मालूम हो जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में कहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ भी आप पर नाजिल हो रहा है आप उसको बताते चले जाइए। व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतहु वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास, अगर इसके बाद कोई मसला खड़ा होता है तो अल्लाह ताला वादा करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें बचा लेंगे, तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, तुम्हारी हिफाजत करेंगे। इसका मतलब ये निकला कि अगर हम अपनी इबादत गाहों का और पूरी कौम की हिफाजत चाहते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद हिफाजत करेंगे, बशर्त यह है कि आप कसीर मुआशरती मसले में, प्लूरलिस्टिक सोसाइटी में, ऐसे जगह पर जहां पर मुस्लिम और गैर मुस्लिम आबाद रहते हैं, मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि अपनी मस्जिदों के अंदर जिस तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिम हजरात को बुलाकर इस्लाम क्या है समझाते थे और उनकी गलत फहमियों को दूर करते थे, अगर वो निज़ाम दोबारा चल पड़े, वो माहौल दोबारा चल पड़े तो यकीनन बहुत सारी गलत फहमियां दूर हो जाएंगी और खुद ब खुद इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल हो जाएगा। तो ये एक अहम पॉइंट है जिसको अपने जहन में हमको रखना चाहिए और भी इंशाअल्लाह सवाल के जवाब हम देंगे। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, इनका सवाल जानते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मदर साहब, मेरा आपसे एक सवाल था जी कि हम सब जानते हैं इबादत गाह के मुतालिक कुरान और सुन्नत में उसका कितना एहतराम किया गया है जी। तो जैसा कि हमारे पास देखा जाए कि हर एरिया में एक कमेटी होती है मस्जिदों की जी, तो हम उसके लिए ठीक है हम बातचीत तो बहुत कर रहे हैं उसके बारे में, लेकिन उसका इंतजाम क्या है, हम किस तरीके से उसको इंतजाम करते हैं, बाय फोर्स और बाय, आप समझ रहे। तो आप मदनी साहब से पूछिए कि हम कमेटी के जरिए या फिर गवर्नमेंट के जरिए किस तरह से उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा जी, अपना नाम और मकाम बताइए भाई। जी, मेरा नाम अब्दुल्ला है, मैं औरंगाबाद से बात करता हूँ। अच्छा, बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब, आपने कॉल किया। मदरी साहब, जो आए दिन ये वाक़यात हो रहे हैं, मसाजिद का एहतराम या मंदिरों का एहतराम हो या गिरजाघरों का एहतराम हो और इनकी हिफाजत हो, तो हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं और किस तरह से प्रोटेक्शन इसको दिया जाना चाहिए और हम आम इंसानों को क्या करना चाहिए इसके प्रोटेक्शन के लिए। ऐसे बातें नारे बहुत होते हैं लेकिन हकीकतन कुछ होता नहीं है, तो क्या करने की ज़रूरत है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले भाई ने भी सवाल किया था कि दस्तूर के मुताबिक क्या तहफ़्फ़ुज़ात मिलते हैं इबादत गाहों के बारे में, और अभी भाई ने कहा कि हमको क्या ठोस कदम उठाना चाहिए ताकि, और जैसा कि आपने उसमें ऐड किया बहुत अच्छा पॉइंट कि सिर्फ मस्जिद का मसला नहीं बल्कि मंदिर, गिरजाघर, गुरुद्वारे, ये सारी जो इबादत गाहें हैं यहाँ पर इबादत करने वाले मासूम होते हैं। जो इबादत करने वाले मासूम हैं उनको सताना, उनको तकलीफ देना, चाहे वो किसी भी मजहब की इबादत गाह में कोई भी मासूम मुस्लिम हो कि गैर मुस्लिम हो इबादत कर रहा हो, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐलान किया है सूरह मायदा नंबर 5 आयत नंबर 32 के अंदर
ایک معصوم کو قتل کرنے کا گناہ یہ ہے کہ پورے انسانیت کو قتل کرنے کا جتنا گناہ ہے اتنا گناہ لکھا جائے گا، صرف ایک کو قتل کرنے کا گناہ۔ تو اس لحاظ سے چاہے کوئی بھی معصوم ہو، انوسینٹ، چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، اب جہاں تک اگر آپ پڑھیں گے دستور کا آرٹیکل نمبر 25، 26، 27، اس کے اندر بتایا گیا کہ آپ کھل کر اپنے مذہب کا پرچار کر سکتے ہیں، اپنے مذہب کو آپ فالو کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ عبادت گاہوں کو آپ رکھ سکتے ہیں۔ یہ ہندوستان کے قانون سے ہمیں یہ سویدھا ملتی ہے، یہ سارے مذہب والوں کے لیے باقاعدہ پرووائڈ کیا گیا، سہولتیں دی گئی۔ اس کی روشنی میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ حکومت بھی ساتھ رہے گی، دستور کا بھی آپ کو ساتھ رہے گا، اور سب سے پہلے یہ کہ جب تک سمجھدار لوگ، ہر مذہب کے لوگ، چاہے مسلم ہی نہیں، مسلم اور غیر مسلم کے سارے سمجھدار کے جو اکابر ہیں، بڑے بڑے لوگ مل کر یہ بات بنائیں کہ جب بھی کسی بھی عبادت گاہ میں کسی بھی معصوم کو قتل کیا جائے تو سارے مذہبوں کے سمجھدار جمع ہو جائیں تو یہ مسئلے انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ ایک مذہب کے سمجھدار یا ایک مذہب کے کچھ لوگ جمع ہونے سے ہرگز یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ یہ بھی اگر اس بات پر عمل کر لیا جائے جو سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 83 میں اصول دیا گیا ہے، اگر اس اصول پر سارے سمجھدار لوگ ہر مذہب کے جمع ہو جائے تو بہت بڑا کام ہو سکتا ہے، لیکن سب کام کر رہے ہیں، یہ کام نہیں کر رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کام پر توجہ دی جائے۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل مدنی صاحب اور ایک کالر لائن پر ہیں، انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ ہیلو ہلو، السلام علیکم جی، وعلیکم السلام۔ اپنے ٹی وی کی آواز کم کر دیجئے محترم۔ ہاں، کم کر دیں۔ بہت شکریہ جی، بتائیے سوال کیا ہے؟ مظہر بھائی، پوچھنا یہ تھا کہ مسجد میں جو لوگ ٹیکا لگا کے بیٹھتے ہیں دیوار سے، جی جی تو جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں انہیں منع کرتے ہیں کہ ٹیکا لگا کے نہیں بیٹھنا چاہیے۔ جی جی اور دوسرا سوال یہ تھا کہ جمعے کی نماز میں جب خطبہ شروع رہتا ہے جی جی تو لوگ کاندھے کے اوپر سے آگے بڑھتے جاتے ہیں، جی، اس کا کیا کرنا چاہیے؟ یعنی جہاں خطبہ ہو رہا ہے وہیں بیٹھ جائیں، خطبہ شروع ہو، یا آگے جا سکتے ہیں؟ جی جی جی۔ بھائی آپ نے اپنا نام نہیں بتایا۔ محمد عارف، محمد عارف صاحب ممبرا سے۔ بہت شکریہ عارف صاحب، آپ نے دو سوالات کیے ہیں، ان کے جوابات ہم یقیناً دیں گے۔ ناظرین، آپ کا ہمارا ساتھ، یہ خوشگوار ساتھ یقیناً جاری رہے گا، اور بہت وقت ہے آپ کے اور ہمارے پاس، لیکن ابھی وقت ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا، پھر اس کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی۔ ناظرین، وقفے کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے۔ ابھی کرلا ممبرا سے بھائی عارف صاحب نے کال کیا تھا، دو سوال مدنی صاحب انہوں نے کیے تھے۔ یہ ایک تو سوال تھا ان کا کہ مسجد میں بیٹھے رہتے ہیں لوگ ٹیکا لگا کر، یا بالکل ہی بے ڈھپ بیٹھے رہتے ہیں، دوسروں کا خیال بھی نہیں کرتے ہیں۔ اس کا جواب مختصر سے عطا فرمائیں، اور یہ بھی بتا دیں کہ دوسرا سوال ان کا کہ اگلی صفوں میں جگہ خالی ہونے کے باعث پچھلے جو مصلی آتے ہیں وہ کراس کر کے پلانگ کر ان کو جاتے ہیں جہاں ہاتھ پیر بھی لگ جاتے ہیں، تو یہ کیا درست ہے یا پھر کیا کرنا چاہیے، یہ بتا دیں مدنی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی بھائی نے سوال کیا ہے کہ مسجد کو ٹیک لگا کر بوڑھے حضرات بیٹھتے ہیں یا اسی طریقے سے پھلان کر آگے جانے کا جو مسئلہ ہے، اس بارے میں تھوڑی تفصیل ہے۔ بھائی نے جو کہا کہ مسجد کے دیواروں کو ٹیکا نہیں لگانا چاہیے، عام بات نہیں۔ دراصل خطبے کے دوران جب بیان چل رہا ہو، خطبہ دیا جا رہا ہو، خاص طور سے جمعہ کے وقت پر، ایسے وقت پر ٹیک لگا کر نہیں بیٹھنا چاہیے۔ یہ اس وقت کے لیے خاص ہے، لیکن عام وقت پہ نماز کے لیے آتے ہیں بہت سارے بوڑھے حضرات یا تکلیف رکھنے والے حضرات یا کوئی مریض یا بیمار آتا ہے تو وہ ٹیکا لگا کر بیٹھ سکتا ہے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی دیوار کو آپ نے ٹیک لگایا، یہاں تک کہ پیٹ لگائی آپ نے، جس کو عام طور پہ سب کانٹیننٹ میں پیٹ لگانا برا سمجھا جاتا ہے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کو پیٹ لگایا اور آپ بیٹھے ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد یہ واقعے سے معلومات ہمیں اطلاع ملتی ہے یا معلومات ملتی ہے کہ عام وقت پہ اگر کوئی ٹیک لا کر بیٹھتا ہے تو کوئی بری بات نہیں، البتہ خطبے کے دوران سستی کرتے ہوئے جیسا بعض لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو یہ طریقہ صحیح نہیں، کیونکہ امام صاحب کی باتیں، خطبہ کا مطلب ہوتا ہے بلیٹن، بریکنگ نیوز، ہاٹ نیوز، اہم باتیں ہیں تو اس کو غور سے سننا چاہیے۔ لیکن اگر خطبے کے دوران بھی کوئی ایسا مریض ہو، کوئی ایسا بوڑھا ہو جو تکلیف محسوس کرتا ہے، سستی کی بنیاد